अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग इंटरनेट। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, दुनिया के खूबसूरत तरीन शहरों में से एक शहर इस्लामाबाद में खुशामदीद। एक ऐसा शहर जो कुदरती खूबसूरती से माला माल है और जिसमें अमन, सुकून और एडवेंचर जैसे पोशीदा मकामात मौजूद हैं। आज हम इस शहर के सबसे पुरसकून मकामात में से एक अंकारा पार्क में मौजूद हैं। ये एक ऐसी जगह है जो सकाफती अहमियत, कुदरती हुस्न और तफरीही सरगर्मियों का हसीन इम्तिजाज है। इस पार्क में दाखिल होते ही साथ ही मैं न सिर्फ इसकी खूबसूरती को उजागर करना चाहूँगा बल्कि उन गहरे रवाबित का भी जिक्र करना चाहूँगा जो ये इस्लामाबाद समेत तमाम पाकिस्तान के अवाम के साथ रखता है। रावल डैम के करीब और खूबसूरत मरगला पहाड़ियों के दामन में वाक़या ये पार्क दारुल हुकूमत के मरकज में एक जन्नत का समा पेश करता है। आप जॉगिंग के लिए आएँ, फैमिली आउटिंग करें या आसपास फैले कुदरती नज़ारों से लुत्फ़अंदोज़ हों, इस पार्क का दिलकश हुस्न नाकाबिले तरदीद है। यह जगह सिर्फ एक पार्क नहीं है बल्कि ये दोस्ती की अलामत, गौर फिक्र की जगह और हर उम्र के लोगों के लिए अहम सरगर्मियों का मरकज है। दोस्तों, रोजाना तकरीबन 1500 से 2000 विजिटर्स अंकारा पार्क आते हैं। आप यहाँ फिटनेस के शौकीन अफराद को पार्क के बेहतरीन जॉगिंग और साइकिलिंग ट्रैक्स पर देख सकते हैं और फैमिलीज के लिए ये पार्क एक ख्वाब की मानिंद है। यहाँ बच्चों के लिए झूले, स्लाइड्स और छतरी नुमा छज्जों के साथ बेंचेस मौजूद हैं जो पार्क में जगह जगह फैले हुए हैं। ये खुली जगह बच्चों के लिए फुटबॉल, बैडमिंटन और हत्ता के क्रिकेट जैसे खेल खेलने का मौका फराहम करते हैं। और अगर आप खुद या अपने बच्चों को मुनफरिद तजुर्बा देना चाहते हैं तो यहाँ थोड़े से पैसों में घुड़सवारी की सहूलियत भी मौजूद है। सफाई को यकीनी बनाने के लिए पार्क में जगह जगह डस्टबिन भी मौजूद है। पुरसकून माहौल, सीमेंट से बने हुए खूबसूरत ट्रैक्स, खूबसूरत घास, फूलों से भरे हुए लॉन्स और रावल डैम के पानी के नज़ारे, ये सब यहाँ आने वालों को एक बेहतरीन जगह और तजुर्बा फराहम करते हैं। इन सब के अलावा यहाँ की खास बात यह है कि यह सिर्फ तफरीह का मकाम नहीं बल्कि एक सकाफती मकाम भी है। ये पार्क इस्लामाबाद की तरफ से जुड़वां शहर अंकारा को वक्फ किया गया है। इस पार्क का इफ्तिताह 20 मार्च 2005 को अंकारा के उस वक्त के मेयर इज्जत-ए-माब मिस्टर मलिक गोकचेक्स ने किया। यहाँ लगाई गई तख्ती पर पाकिस्तान और तुर्की के झंडे नुमाया हैं जो दोनों ममालिक के ताल्लुकात को यादगार बनाते हैं। ये पार्क रस्मी तौर पर वक्फ नहीं किया गया बल्कि अंकारा पार्क तुर्की के लोगों के लिए एक गहरी और जज्बाती वाबस्तगी का इजहार है, खास तौर पर एक ऐसे अलमनाक वाक़ये के बाद जिसने दोनों ममालिक को हमेशा के लिए एक कर दिया। दोस्तों, माजी में इस पार्क के अंदर गांव की खवातीन और बकरियों के मुजस्मे लगाए गए थे जो हमें दही जिंदगी की याद दिलाते थे, लेकिन पता चला कि सीडीए ने टूटने की वजह से उसको शिफ्ट कर दिया दोबारा से रिपेयर कराने के लिए। मेरी सीडीए के आला हुकाम से गुजारिश है कि उन मुजस्मों को दोबारा से यहाँ पर इंस्टॉल किया जाए, क्योंकि ये मुजस्मे सिर्फ फन का इजहार नहीं थे बल्कि ये दही कम्युनिटीज की मेहनत, इस्तेकामत और खामोश ताकत की नुमाइंदगी करते थे और जो इस कौम की रीढ़ की हड्डी है। दोस्तों, जैसे ही हम पार्क में आगे बढ़ते हैं तो हमें एक यादगार नजर आती है जो तुर्की के अवाम की उन कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश करती है जो उन्होंने एक मुश्किल वक्त में पाकिस्तान को दी। ये यादगार यकीनन इस पार्क की रूह है। ये तुर्की के उन शहदा की याद में तामीर की गई है जिन्होंने पाकिस्तान में 8 अक्टूबर 2005 के तबाहकुन ज़लज़ले के नतीजे में अपनी जानों का नजराना पेश किया। इस अलमनाक दिन पाकिस्तान के शुमारी इलाकों में एक जबरदस्त ज़लज़ला आया जिसकी शिद्दत रेक्टर स्केल पर 7.6 थी। ये पाकिस्तान की तारीख की बदतरीन कुदरती आफत थी जिसने खास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा और आजाद जम्मू और कश्मीर के 30,000 मुरब्बा किलोमीटर से ज्यादा इलाके को मुतासिर किया। हुकूमत पाकिस्तान के अदाद और शुमार के मुताबिक तकरीबन 73,000 अफराद जाँ बहक हुए, 70,000 से ज्यादा अफराद शदीद जख्मी या माजूर हो गए जिनमें बहुत से तालिब इल्म थे। 42,600 खानदान अपने कमाने वालों से महरूम हो गए, 28 लाख से ज्यादा अफराद बेघर हो गए और तकरीबन 23 लाख अफराद मुनासिब खुराक से महरूम हो गए। 6,240 किलोमीटर से ज्यादा सड़कें तबाह हो गई। 27 अक्टूबर 2005 तक भारतीय और पाकिस्तानी कश्मीर के इलाकों में 1000 से ज्यादा आफ्टर शॉक्स रिकॉर्ड किए गए जिनकी शिद्दत रेक्टर स्केल पर 5 से 6 के दरमियान थी। मजमूई तौर पर इंफ्रास्ट्रक्चर को पहुंचने वाले नुकसान के तखमीना तकरीबन 6.5 बिलियन अमरीकी डॉलर लगाया गया। यह आफत तस्वर से भी बाहर थी। इस मुश्किल तरीन घड़ी में तुर्की ने पाकिस्तान की मदद के लिए 14 रुकनी इमदादी टीम भेजी। इनमें 3 इंजीनियर्स मिस्टर चैंक याकिन, मिस्टर अफोक अरसलान और मिस्टर कैनॉन शामिल थे जो पाकिस्तान में ज़लज़ले से मुतासरा लोगों की दिन रात मदद करते हुए शदीद जख्मी हुए। ये 3 तुर्क इंजीनियर्स और पाक फौज के सिपाही लुत्फुल्लाह को मुजफ्फराबाद
اور راولپنڈی کے اسپتالوں میں منتقل کیا گیا اور فوری علاج کی سہولیات دی گئی۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ مسٹر یاکن اور مسٹر ارسلان اپنے زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے شہادت کے عظیم مرتبے پر فائز ہو گئے، اپنی جانیں فرض کی تکمیل میں قربان کر دی۔ یہاں موجود سٹینلیس اسٹیل کی تختی ان کی بہادری اور قربانی کا ایک لازوال خراج تحسین ہے۔ یہ یادگار ان کی بہادری اور پاکستانیوں کے دلوں میں ان کی لازوال قربانی کی یاد دلاتی ہے۔ یہ ایک یاد دہانی ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان گہرا بھائی چارہ موجود ہے اور ترکی کے لوگ خصوصاً ضرورت کے وقت ہمیشہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ دوستوں، میں یہاں 8 اکتوبر 2005 کے زلزلے کے حوالے سے کچھ اور حقائق بھی آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا۔ اسلام آباد میں سب سے بڑا نقصان مرگلا ٹاورز گرنے سے ہوا۔ یہ ایک 10 منزلہ عمارت تھی جہاں 72 جانیں ضائع ہوں اور سینکڑوں افراد بے گھر ہوں۔ زلزلے سے ناقابل تصور نقصان تو ضرور ہوا، لیکن اس نے دنیا کو بھی ایک ساتھ لا کھڑا کیا، جہاں عالمی برادری نے پاکستان کے ترکی کے دوستوں سمیت اہم کردار ادا کیا۔ انہوں نے بلڈ بیک بیٹر کا عہد کیا اور پاکستان کو اس سانحے سے نکلنے میں مدد فراہم کی۔ دوستو، یہ ایک ایسے جذباتی واقعات ہیں جو اس پارک کو صرف تفریح کا مقام ہی نہیں بناتے بلکہ عالمی دوستی اور قربانی کی علامت بناتے ہیں۔ آئیے آپ کو آگے لیے چلتے ہیں، کیونکہ یہاں دیکھنے کے لیے اور بھی بہت کچھ ہے۔ ضرور تشریف لائیے۔ دوستو، انکرا پارک کی ایک اور خاص بات یہ ہے کہ یہ راول جھیل کے قریب واقع ہے، جو اسے مزید دلکش بناتا ہے۔ آپ جھیل کے منظر سے لطف اندوز ہوتے ہوئے پارک کی آس پاس کی خوبصورتی کا بھی مشاہدہ کر سکتے ہیں۔ یہاں تک کہ موسم گرما ہو، سردی، خزاں یا بہار، پارک کا منظر موسموں کے ساتھ بدلتا رہتا ہے، جس سے یہ ایک بھرپور سیاحتی مقام بن گیا ہے۔ گرمیوں میں بلند سرسبز درخت ٹھنڈی چھاؤں فراہم کرتے ہیں، جو گرمی سے بچنے کے لیے ایک بہترین جگہ ہے۔ خزاں میں پارک سنہری رنگوں سے بھر جاتا ہے، جبکہ سردی میں ہوا میں ایک تازگی آ جاتی ہے۔ مختلف پرندے پورے سال اس پارک کا دورہ کرتے ہیں، جو یقیناً اس کی دلکشی میں اضافہ ہے۔ پرندوں کے شوقین افراد کچھ مخصوص موسموں میں کبوتر، چڑیاں، بلبل، مینا اور حتیٰ کہ دنیا کے مختلف خطوں سے آئے ہوئے پرندے بھی یہاں دیکھ سکتے ہیں۔ یہ پارک کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی، جسے CDA بھی کہا جاتا ہے، کہ زیر انتظام ہے، جو پارک کو مزید بہتر بنانے کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ مستقبل میں CDA کا منصوبہ ہے کہ وہ مزید تفریحی سہولتیں اور ماحولیاتی دوست اقدامات کا اضافہ کرے، تاکہ پارک کو سب کے لیے مزید خوشگوار بنایا جا سکے۔ پارک تک پہنچنے کے لیے مختلف ٹرانسپورٹ کے آپشنز موجود ہیں، جن میں ینگو، ان ڈرائیو اور اوبر جیسے رائڈ ہیلنگ سروسز شامل ہیں، جہاں سے آپ آسانی سے ان سروسز کا استعمال کر کے یہاں پہنچ سکتے ہیں۔ یہ پارک روزانہ صبح سے لے کر سورج غروب ہونے تک کھلا رہتا ہے اور اس میں داخلے کی کوئی فیس نہیں ہے، جو اسے سب کے لیے مزید آسان بناتا ہے۔ پارک کی سیکیورٹی یہاں آنے والوں کے لیے ایک محفوظ اور خوشگوار تجربہ یقینی بناتے ہیں۔ یہ پارک ایک وسیع رقبے پر پھیلا ہوا ہے، جو پکنک، فٹنس کی سرگرمیوں اور پارک کے خوبصورت بلند درختوں کے نیچے آرام کرنے کے لیے کافی جگہ فراہم کرتا ہے۔ پارک کو پھولوں کے سبز لان اور بلند سرسبز درخت جو موسم گرما میں سایہ فراہم کرتے ہیں، اس کو آرام کرنے کے لیے ایک مثالی مقام بناتے ہیں۔ ہفتے کے ہر دن انکرا پارک پہ تقریباً 1500 سے 2000 افراد آتے ہیں، لیکن ویکینڈز اور عوامی تعطیلات میں یہ تعداد 2500 سے 4000 تک پہنچ جاتی ہے۔ اگر آپ ماہانہ اور سالانہ وزٹرز کی تعداد جاننا چاہتے ہیں تو یہاں ہر مہینے 50,000 سے 75,000 افراد اس پارک کا دورہ کرتے ہیں، اور سالانہ یہ پارک تقریباً 6 لاکھ سے 9 لاکھ وزٹرز کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے۔ یقیناً یہ اسلام آباد کے مصروف پارکوں میں سے ایک ہے۔ یہاں وزٹ کرنے کے بعد آپ قریب واقع ریسٹورنٹس میں کھانا کھا سکتے ہیں، جیسے اسٹریٹ ون کیفے، ٹیبل ٹاک کیفے، گلوریا جینز کافی، پورٹر ہاؤس، بسترو نائر، شیمراک ریسٹورنٹ یا چائے والا، جو بہترین کھانوں کا تجربہ فراہم کرتے ہیں۔ اور اگر آپ کہیں ٹھہرنے کا سوچ رہے ہیں تو بہتر ہوٹلز جیسے پل کانٹیننٹل اور سرینا ہوٹل صرف ایک مختصر ڈرائیو کے فاصلے پر ہے۔ انکر پارک کا وزٹ صرف اس کی خوبصورتی کا لطف اٹھانے کا نام نہیں ہے، بلکہ یہ ان ادوار اور قربانیوں کی قدردانی کرنے کا بھی ہے جن کی یہ علامت ہے۔ یہ اسلام آباد کا ایک پوشیدہ جوہر ہے جو مقامی اور غیر مقامی، پرانے دوست اور نئے لوگوں کو قریب لاتا ہے، جس سے سب اس کی خوبصورتی کا حصہ بنتے ہیں۔ جب آپ پارک سے جائیں گے تو یقیناً ان یادگاروں، جھیل کے مناظر کی یادیں آپ کے ساتھ رہیں گی۔
آخر میں انکرا پارک میں میرا ساتھ رہنے کا شکریہ۔ اگر آپ کبھی اسلام آباد آئیں تو آپ کو اس جگہ کا وزٹ ضرور کرنا چاہیے، نہ صرف اس کی قدرتی خوبصورتی کے لیے بلکہ اس کے گہرے روابط اور تاریخ کو سمجھنے کے لیے بھی۔ امید ہے آج کا ولاگ آپ کا پسند آیا ہوگا۔ اگلی مرتبہ کسی اور تاریخی یا تفریحی مقام کو وزٹ کریں گے اور آپ سے معلومات شیئر کرنے کی کوشش کریں گے۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر آف یور سیلف، بائے بائے۔